एनसीओसी ने 17 जनवरी से दौरान सफ़र खाने की तकसीम पर पाबंदी लगा दी। एनसीओसी ने कोरोना के फैलाव पर तशवीश का इजहार करते हुए तालीमी इदारों, अवामी इज्तिमात और शादी हॉल्स में पाबंदियों पर गौर के लिए 17 जनवरी को खुसूसी इजलास बुला लिया। एनसीओसी के जायजा इजलास में खुसूसन सिंध में वबा के फैलाव पर गौर किया गया। तमाम सूबों को SOPs पर अमल दरामद के लिए सख्त इकदाम की हिदायत कर दी गई है। कराची में कोरोना बेकाबू हो गया। मुस्बत केसेस की शरह 35% से तजावुज कर गई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की जेर सदारत कोरोना टास्क फोर्स के इजलास में सूबे में स्कूल खुले रखने और तालीमी सरगर्मियां जारी रखने का फैसला किया गया। अवामी मकामात पर मास्क के इस्तेमाल को लाजमी करार दिया गया है। खिलाफ वर्जी पर जुर्माने भी किए जाएंगे। देखिए खुर्शीद रहमानी की रिपोर्ट। कोरोना कराची में बेलगाम मस्बत केसेस की शरह 35% से भी ऊपर। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की जेर सदारत कोरोना टास्क फोर्स का अहम इजलास। वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए अहम फैसले हुए। स्कूल बंद नहीं किए जाएंगे। अवामी मकामात पर मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार। बगैर मास्क सरकारी अफसर को जुर्माना किया जाएगा, वो भी 1 दिन की तनख्वाह की कटौती। होटलों और रेस्टोरेंट्स की निगरानी की जाएगी। SOPs पर अमल दरामद न किए जाने पर कार्रवाई होगी। शादी की तकरीबात में पैक खाना देने की हिदायत। शादी हॉल्स, मार्केटों और अवामी मकामात पर मास्क पहनना लाजमी। मार्केटों में सिर्फ वैक्सीन शुदा अफराद के दाखिल होने की इजाजत होगी। सरकारी और निजी अस्पतालों का सर्वे करके गुंजाइश का जायजा लिया जाएगा। टास्क फोर्स के आइंदा इजलास में सूरत हाल का जायजा लेकर फैसले मजीद किए जाएंगे। खुर्शीद रहमानी, नियो न्यूज। उधर ओमिक्रॉन के हमलों में तेजी आ गई। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान लाहौर में 30 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब भर में केसेस की तादाद 432 तक पहुंच गई। खैबर पख्तूनख्वा में ओमिक्रॉन के 11 केसेस रिपोर्ट हुए। पेशावर से 5 जबकि 4 सद्दा से 3 केस रिपोर्ट हुए। सूबे में फाल केसेस की तादाद 775 हो गई। रावलपिंडी के 6 अफराद में ओमिक्रॉन वायरस की तस्दीक हुई है। कराची में मजीद 23 केसेस के साथ मुतासिरा मरीजों की तादाद 430 हो गई। उधर सर्विसेज हस्पताल लाहौर में डॉक्टर्स की मुबैना गफलत से मरीज की हलाकत का केस। नियो न्यूज ने मरीज की एंट्री स्लिप और डेथ सर्टिफिकेट हासिल कर लिया। मरीज गुज़श्ता रोज पैदल चलकर अस्पताल पहुंचा। मरीज की मौत के बाद डेथ सर्टिफिकेट पर रिसीव्ड लिख दिया गया। अभी आपको बराह रास्त ले चलेंगे। चौधरी गुलाम सरवर इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। तो जब सेनेट में जिल्लत अमेज शिकस्त का सामना करना पड़ा अपोजिशन को, तो उसके बाद वो जुर्रत नहीं कर सकी कि वो स्पीकर के खिलाफ नेशनल असम्बली के में नो कॉन्फिडेंस लाते या प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ लाते। तो अब भी उन्हें अगर लानी है तो हम वेलकम करते हैं। लेकिन ये जिस तरह थ्रू मीडिया एक हाइप क्रिएट की जाती है और एक बेयकीनी की कैफियत, और बेयकीनी किसी शख्स के लिए हो, किसी ख़ानदान के लिए हो, किसी मुल्क और मुआशरे के लिए हो, ज़हर कातिल का हैसियत रखती। बेयकीनी बहुत नुकसानदेह है। ये बेयकीनी तहरीक इंसाफ, इस तरह की बेयकीनी की कैफियत पैदा करने का नुकसान सिर्फ तहरीक इंसाफ को नहीं होगा। इस बेयकीनी की कैफियत का नुकसान सिर्फ PTI की हुकूमत को नहीं होगा। इस बेयकीनी की कैफियत जो पैदा करने की कोशिश की जाती है, इसका नुकसान मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान को होगा। तो खुदारा अपोजिशन के इन झूठी बातों पे, इन वादों पे, इन लारों पे, इन प्रोपेगेंडों पे मैं मीडिया को यही रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ, लानी है मोस्ट वेलकम, कल लाएं। ये सेशन था, इसमें ले आते, दायर तो करें। सिर्फ मिल बैठने से जी आज फिर आपके सामने मौलाना PDM को जो लीड कर रहे हैं वो 23 मार्च की डेट देते हैं। बिलावल साहब 27 या 28 फरवरी की डेट देते हैं। बहुत सारे मामलात पे कल मैं खुद सुन रहा था एक TV चैनल पे, शायद खकान अब्बासी का, कि हमारा कोई तरीके अदम एतमाद पेश करने का किसी लेवल पे ये डिस्कस नहीं हुआ। फिर ये तासुर दिया जा रहा है, कहीं ये तासुर दिया जा रहा है जी की डील हो रही है। ये बड़ा तासुर, बड़ा प्रोपेगंडा, अवामुन नास में ये बड़ा जहर घोला गया।
ISPR کو پھر آنا پڑا, صورتحال کو کلیئر کرنا پڑا کہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی. یہ بڑا بلند و بانگ دعوے, جی میاں صاحب آ رہے ہیں, بڑا ان کا بھائی میں تو پہلے بھی کہتا آ رہا ہوں کہ میاں صاحب آئیں گے سیدھے جیل جائیں گے. ایک سزا یافتہ شخص جسے سپریم کورٹ آف پاکستان کے لارجر بینچ نے 7 سالہ قید با مشقت سنائی, اس کا استقبال ہوگا. یہ کیسا ملک ہے, یہ کیسا معاشرہ کہ ایک کرمینل کا, ایک چور کا, ایک ڈاکو کا, ایک بد دیانت کا, ایک بد کردار کا استقبال ہوگا, ایک ایبسکونڈر کا استقبال ہوگا. بھائی ایبسکونڈر ہے, آئے گا تو سیدھا جیل جائے گا, آئے اسے آنا چاہیے. وہ جیلی میڈیکل لیگل لے کے, میڈیکل رپورٹ لے کے 4 ہفتوں کی کمٹمنٹ کر کے ولایت گیا ہے. اب 4 ہفتے تو کیا کئی مہینے گزر چکے ہیں. اب تو برطانوی حکومت بھی اسے پناہ دینے کے لیے تیار نہیں. اب حکومت نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہائی کورٹ کو رجوع کیا جائے, اسے واپس لایا جائے, اور واپس لا کے اسے جیل کی اسی چکی میں بند کیا جائے جہاں سے نکال کے اسے باہر بھیجا گیا تھا. تو وہ ٹھیک ٹھاک ہے, ہٹا کٹ ہے. تو یہ ساری چیزیں کہنے کے لیے کہ یہ ساری چیزیں ملک میں ایک بے یقینی کی کیفیت پیدا کرتی, اور بے یقینی معاشروں کے لیے, ملکوں کے لیے. ویلکم بیک. کراچی میں بلدیاتی قانون کے خلاف متحدہ اپوزیشن فوارہ چوک پر احتجاج کر رہی ہے. GDA, تحریک انصاف اور MKM پاکستان کے رہنما اور کارکنان کی بڑی تعداد موجود ہے. مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ نیوز عشرت خان سے جو MKM پاکستان کے مرکزی رہنما قمر نوید کے ساتھ موجود ہیں. جی عشرت, بتائیے گا. جی ہاں بالکل, میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت میں فوارہ چوک پہ موجود ہوں جہاں اپوزیشن جماعتوں کا سندھ سے بلدیاتی بل میں ترمیم کے حوالے سے پروٹیسٹ جاری ہے. اس وقت میرے ساتھ قمر نوید جمیل صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. آج کا یہ احتجاج پیپلز پارٹی کی جانب سے نافذ کیا ہوا سیاہ بلدیاتی قانون کے خلاف ہے, اس لیے کہ یہ قانون جو پیپلز پارٹی کی متعصب حکومت نے نافذ کیا ہے, یہ صرف پیپلز پارٹی کے لوگوں کا پیٹ بھر سکتا ہے, جیبیں بھر سکتا ہے. یہ کراچی اور سندھ کے لوگوں کے مسائل حل نہیں کر سکتا. اس لیے احتجاج کا یہ سلسلہ جاری ہے, اور یہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک پیپلز پارٹی کی صوبائی متعصب صوبائی حکومت اس بل کو واپس نہ لے لے, یا عدالتوں سے اس بل کو ریجیکٹ نہ کریں. آج تمام اپوزیشن جماعت ایک پلیٹ فارم پہ ہو گئی ہے, اور امید ہے کہ پیپلز پارٹی جو بلدیاتی بل ہے, ترمیمی بل ہے, اس پہ نظر ثانی کرے گی. جی ادھر تحریک انصاف کراچی کی قیادت نے نئے بلدیاتی قانون کے خلاف 27 فروری کو گھوٹکی سے کراچی تک مارچ کا اعلان کر دیا. میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ نئے بلدیاتی بل پر سندھ اسمبلی میں بحث نہیں کرائی گئی. جمہوریت کا سبق دینے والی پیپلز پارٹی خود جمہوریت کی قاتل ہے. علی زیدی نے آصف زرداری کو گاڈ فادر کہہ دیا. بولے جس نے بھی کراچی کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی اسے فارغ کر دیا گیا. پیپلز پارٹی بلا تفریق عوامی خدمت پر یقین رکھتی ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کا دعویٰ. کہتے ہیں تحریک انصاف اور MKM کے گڑھ میں ترقیاتی اسکیموں پر کام ہو رہا ہے. یہ لوگ پیپلز پارٹی سے تعصب کی بنیاد پر احتجاج کر رہے ہیں. انہیں احتجاج کا اتنا ہی شوق ہے تو غربت, بے روزگاری اور مہنگائی کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کرتے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے پیپلز پارٹی 27 فروری کو لانگ مارچ کرے گی. کھاد کی قلت کا ذمہ دار وفاقی حکومت کو قرار دیتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا, وزیر اعظم کہتے ہیں ملک میں مہنگائی نہیں, 55 روپے کی چیز 150 پر پہنچا کر کہا جاتا ہے کمال کر دیا. بلدیاتی انتخابات کے لیے مارچ تک حلقہ بندیاں ہوں گی اور پھر بلدیاتی الیکشن ہوں گے.
कराची ओल्ड सिटी एरिया में नेपियर थाने के सामने गोदाम से जमीन में दफन असलहा मिला है। एसएसपी सेंट्रल कराची गुलाम मुर्तजा तबस्सुम का कहना है असलहे की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई की गई। मजीद मकामात पर भी असलहे की मौजूदगी के इत्तलात हैं। वाक़े में कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। असलहा जंगालूद है। ये किसका असलहा है अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता। पर्सनल बेस्ड इंफॉर्मेशन थी, किसी एजेंसी की तरफ से या किसी तरफ से कोई लीड नहीं मिली थी। ये एक हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन आई, हमने उसके ऊपर ऑपरेशन कंडक्ट किया। ये रिस्क भी था कि यहाँ पे क्या ये इन्फॉर्मेशन ठीक भी है या गलत भी है, बट अल्लाह का शुक्र है कि जो हमें इन्फॉर्मेशन मिली थी वो सही थी। रात को हमने खुदाई की, आपने देखा होगा, रात की फुटेजेस में भी देखा होगा कि हैवी वेपन रिकवर हुआ। हम इस वेपन को हेडक्वार्टर ले जाकर इनकी सफाई करवाएंगे, इनके नंबर देखेंगे, कहीं से अगर कोई नंबर मिलते हैं, हमें अगर कोई कहीं से क्लू मिलता है। बट स्टेन गन एक तरफ ये भी इंडिकेट करती है कि ये हो सकता है कोई BLA का भी हो सकता है।